दोस्तों, मैं जय के सेट एल एस एंड ए नेट पेपर टू एजुकेशन के सीरीज़ का एक और वीडियो लेकर आया हूं। दोस्तों, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है वेस्टर्न फिलासफी का एग्जिस्टेंशलिज्म। अभी हम वेस्टर्न फिलासफीज डिस्कस कर रहे हैं, उसका हमें आज एग्जिस्टेंशलिज्म डिस्कस करना है। अब तक बाकी जो वेस्टर्न फिलासफी हमें जे के सेट एल एस और नेट के सिलेबस में है वो हमने सब डिस्कस किए, और ये इसका लास्ट टॉपिक है वेस्टर्न फिलासफी का। इसके बाद हम इन सारे वेस्टर्न फिलासफीज का कंट्रीब्यूशन टू एजुकेशन डिस्कस करेंगे। आपको मैं वीडियो शुरू करने से पहले ये बताऊंगा, अभी तक हमने पेपर 1 के यूनिट 1 और यूनिट 2 कंप्लीट किया है, और उसका पीडीएफ भी मैंने टेलीग्राम में सेंड कर दिया है। अगर आप में से किसी ने अभी तक वो वीडियोस नहीं देखे हैं तो आप प्ले लिस्ट में जाइए, वहाँ पर आपको जेके सेट एल एस के नाम का लिस्ट मिलेगा, उसमें आपको वो सारे वीडियोस मिल जाएंगे। और टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कीजिए, वहाँ पर आपको उनका पीडीएफ मिल जाए। चलिए हम आज का वीडियो शुरू करते हैं। ये जो फिलासफी है एग्जिस्टेंशलिज्म, सबसे पहले हम देखेंगे कि इसका प्रोपोनेंट कौन है या इसका फाउंडर कौन है। इसका फाउंडर है दानिश फिलासफर, जिसका नाम है सोरेन किरकेगार्ड। तो याद रखिए, ये पॉइंट कभी कभी क्वेश्चन में आता है कि एग्जिस्टेंशलिज्म का फाउंडर कौन है, सोरेन किरकेगार्ड। और ये फिलॉसफी सबसे मॉडर्न फिलॉसफी है और यंगेस्ट फिलॉसफी है, ये भी याद रखिए। ये भी कभी कभी क्वेश्चन में आता है कि वो कौन सी फिलॉसफी है जो सबसे यंगेस्ट फिलॉसफी है या सबसे मॉडर्न फिलॉसफी है। याद रखिए, एग्जिस्टेंशलिज्म सबसे यंगेस्ट और सबसे मॉडर्न फिलॉसफी है, या सबसे नई फिलॉसफी जिसको हम कहेंगे। इस फिलॉसफी का मकसद क्या था? इट वाज डेवलप्ड एज ए रिजल्ट ऑफ अपोजिशन। ये फिलॉसफी एज ए रिजल्ट ऑफ अपोजिशन आई थी, यानी जो अब तक फिलॉसफीज आई थी उनका अपोजिट करते हुए, उनके बरक्स में ये फिलॉसफी आई थी, जिसमें हमने पढ़ा था आइडियलिज्म, उसके खिलाफ भी है नेचुरलिज्म है, प्रैग्मेटिज्म है, रियलिज्म है, मार्क्सिज्म है। इन सारी फिलॉसफी को मद्देनज़र रखकर, उनके कुछ ड्रॉबैक्स देखकर ये फिलॉसफी आई है कि उन सारे फिलॉसफी को रद्द करते हुए ये एक नई फिलॉसफी आई है, जिसमें कहा गया है कि इंसानियत, एक पर्सन, एक इंडिविजुअल को अहमियत दीजिए। इसलिए ये फिलॉसफी आई है और उन सारे फिलॉसफी को रद्द किया गया है, और यही इसका मेन वजह है, मेन काज है इस फिलॉसफी का एग्जिस्ट होने का, वजूद में आने का। अब इस फिलॉसफी में क्या कहते हैं? ये जो फिलॉसफी वजूद में आई, इससे पहले रिसेंट में ही वर्ल्ड वार सेकंड आया था। तो वर्ल्ड वार सेकंड में आप सब कुछ जानते हैं कि उसमें कितनी तबाही हो गई थी, पूरी दुनिया में तबाही हो गई थी। तो इंसान, मतलब एक तरह से मानेंगे हम कि इंसान का कोई वैल्यू ही नहीं रहा था, पूरा ख़त्म हो गया था इंसानियत, पूरा ख़त्म हो गया था इंसान। तो जब वो डिस्ट्रक्शन देखी गई दुनिया में कि कितनी डिस्ट्रक्शन हो रही है, कि इंसान की कोई कदर ही नहीं है, कितने लोगों को मार दिया जाता है बिना किसी वजह के। तो इस बात का ख्याल रखते हुए इस फिलॉसफी का एग्जिस्टेंस हो गई, इस ये फिलॉसफी वजूद में आ गई, ताकि रे एस्टेब्लिश द सुप्रीमेसी ऑफ मैन, यानी जो एक इंसान है उसका जो सुप्रीमेसी है, उसको कहते हैं कि अशरफुल मखलूक़ात, यानी वो दुनिया में जो भी पैदा की हुई चीज़ें हैं उन सब में से जो आला है वो एक इंसान है। उसको वो अपना दर्जा देने के लिए, उसको अहमियत देने के लिए ये फ़िलासफ़ी वजूद में आ गई है कि अब तक इंसान के साथ बेकदरी की जा रही थी, उसका कोई वैल्यू ही नहीं था। तो उसको वापस वो वैल्यू देने के लिए, उसको वापस वो रूज देने के लिए ये फ़िलासफ़ी वजूद में आ गई है। इस फ़िलासफ़ी का मेन मकसद क्या है? प्रेफर्स मैन टू नेशन। इस फ़िलासफ़ी में कहा जाता है कि आप प्रेफर कीजिए एक इंसान को, यानी आप नेशन को प्रेफर मत कीजिए, आप एक मैन, एक आदमी, एक फ़र्द को प्रेफर कीजिए। यानी अगर एक फ़र्द को फ़ायदा पहुंचाने के लिए नेशन को नुकसान भी होता है, आप नेशन का नुकसान बर्दाश्त कीजिए, लेकिन एक इंसान को नुकसान नहीं होना चाहिए। इंसान को प्रेफर कीजिए, इंसान सबसे बड़ी चीज़ है, यानी इंसान का वैल्यू सबसे आगे होना चाहिए। इसके अलावा बॉडी टू इंटेलिजेंस, यानी इंटेलिजेंस, जहानत, तजुर्बात, ये कुछ भी नहीं है। बॉडी को अहमियत दीजिए, यानी इंसान की जो बॉडी है, एक फ़र्द की जो बॉडी है, उस पर अहमियत दीजिए, उसका ख्याल रखिए। बाकी जो इंटेलिजेंस है
یہ جو سائنس ہے، یہ ٹیکنالوجی ہے، یہ باقی چیزیں ہیں، یہ سب اسی انسان کے لیے ہے، نہ کہ انسان ان کے لیے ہے۔ انسان کو اہمیت دیجیے، انسان کی باڈی کو اہمیت دیجیے۔ فزیکل ورلڈ ٹو نیچر، آپ نیچر کو اہمیت مت دو، آپ فزیکل ورلڈ کو اہمیت دو، اس انوائرمنٹ کو اہمیت دو جس میں انسان رہتا ہے۔ نیچر کو چھوڑو، اگر نیچر کو نقصان ہوتا ہے انسان کے لیے، اگر انسان کو فائدہ پہنچانے کے لیے نیچر انوائرمنٹ یا کسی چیز میں نقصان ہو بھی جاتا ہے، لیکن ایک انڈیویجول، ایک مین، ایک پرسن کو فائدہ ہونا چاہیے، اس کو آپ مد نظر رکھ لو۔ اس کے علاوہ یہ جو فلاسفی ہے، اس نے اپوز کیا، اپوزٹ تھا کس کے؟ انڈسٹریل ایج۔ یہ کہتا تھا یہ جو انڈسٹریل ایج ہے جس میں ایک انسان کو بہت زیادہ ایکسپلائٹ کیا جاتا تھا، یہ اس کے بھی خلاف ہے، سائنس کے خلاف ہے۔ یہ کہتے ہیں کہ صرف ایک انڈیویجول، ایک پرسن، ایک مین کو فوکس کرو، اس کو اہمیت دو، اس کے ویلیوز کو مد نظر رکھو، اس کا فائدہ ہونا چاہیے۔ آبجیکٹیوٹی کے بھی یہ اپوزٹ ہیں۔ اسی طرح سے یہ سارے ایسے چیزوں کو کہ اپوزٹ ہے جو کہ ایک پرسن کے خلاف ہیں، جو ایک پرسن کو نقصان پہنچا سکتے ہیں۔ ان چیزوں کے اپوزٹ کیوں تھے وہ؟ ان چیزوں کے جو نیچرل ایج ہے، سائنس ہے، آبجیکٹیوٹی ہے، ان کے اپوزٹ اس لیے ہے کیونکہ یہ کہتے ہیں کہ انہوں نے انسان کو ایک مشین بنا دیا ہے، انسان کو بہت زیادہ ایکسپلائٹ کیا جاتا ہے، اس کو بہت زیادہ کام کرنا پڑتا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ نہیں، انسان کو اپنا فائدہ پہنچانا ہے۔ انسان پیسوں کے پیچھے اتنا مگن ہوتا ہے، اتنا اپنے آپ کو ذلیل کر دیتا ہے کہ اس کا کوئی اپنا وجود ہی نہیں رہتا ہے، کہ یہ کہتے ہیں کہ نہیں، انسان کو پہلے انسان کی باڈی کو اہمیت دے دو، باقی یہ جو میٹیریل چیزیں ہیں ان کو چھوڑ دو، یہ جو ٹیکنالوجی ہے، جو انڈسٹریز ہیں، یہ جو سائنس ہے، ان کو چھوڑ دو۔ انسان کا ویلیو ہونا چاہیے، انسان کو اہمیت دیجیے، ایک فرد کو، ایک پرسن کو اہمیت دیجیے، باقی سب تبھی وہ چیزیں ہیں جب ایک انسان صحیح ہے۔ اگر انسان کو کچھ ہو گیا تو وہ چیزیں کس کام کے ہیں؟ اس کے علاوہ یہ جو اس فلاسفی کا فاؤنڈر ہے، یعنی جو ابھی ہم نے بات کی، سورین کیرکیگارڈ، وہ کیا کہتے تھے؟ گاڈ از اسپریچول ایگزسٹنس۔ سورین کیرکیگارڈ ایک ایسا ویسٹرن فلاسفر تھا جو کہ گاڈ پر بھی بلیو کرتا تھا۔ وہ کہتا تھا گاڈ از اے اسپریچول ایگزسٹنس، یعنی جو بھگوان ہے، جو گاڈ ہے، وہ ایک اسپریچول ایگزسٹنس ہے، یعنی وہ ایگزسٹ کرتا ہے، وہ یعنی وہ موجود ہے، اس کا ایک روحانی طاقت ہے۔ اور اس کے علاوہ اس نے کہا کہ ریلیشن شپ بٹوین گاڈ اینڈ مین شوڈ بی ایکسپریسڈ، یعنی جو ایک ریلیشن ہے، ایک رشتہ ہے انسان اور بھگوان، ایک گاڈ کے درمیان، اس کو ایکسپریس کرنا چاہیے۔ اور ایکسپریس کیسے کرنا چاہیے؟ اس کا ذریعہ کون سا ہے؟ ورشپ۔ یعنی اس نے کہا کہ ایک انسان، ایک فرد کو چاہیے کہ وہ ورشپ کرے، وہ عبادت کرے، وہ پوجا کرے اپنے گاڈ کی، تاکہ یہ ایکسپریس ہو جائے، یعنی یہ دکھ جائے کہ ایک گاڈ اور ایک مین کے درمیان ایک ریلیشن شپ ہے۔ یعنی ریلیشن شپ کو شو کرنے کے لیے ایک پرسن، ایک انڈیویجول کو چاہیے کہ وہ اپنے گاڈ کی ورشپ، پوجا، عبادت کرے۔ اور اس نے یہ بھی کہا کہ اس ریلیشن شپ، اس کا مقصد کیا ہے کہ ونس دس ریلیشن شپ ایسٹیبلشڈ، سورین کیرکیگارڈ نے کہا کہ جب ایک پرسن اپنے گاڈ کے لیے ریلیشن شپ بناتا ہے اور اس کو ایکسپریس کرتا ہے بائی ورشپ، تو اس کے اندر، اس پرسن کے اندر 3 طرح کی فیلنگس پیدا ہو جاتی ہیں۔ اور وہ 3 طرح کی فیلنگس کیا ہیں؟ ایستھیٹک، یعنی اس کے اندر بیوٹی آ جاتی ہے، یعنی بیوٹی کا مطلب کہ اچھائی اس کے اندر آ جاتی ہے، مورل اس کے اندر آ جاتا ہے، یعنی اخلاق اس کے اندر آ جاتے ہیں، اور وہ پرسن ریلیجس بن جاتا ہے، یعنی مذہب کو فالوور بن جاتا ہے، پھر وہ مذہب پر چلتا ہے اور وہ اچھا انسان بن جاتا ہے۔ یہ کب ایک انسان میں آ جاتے ہیں؟ جب وہ اپنے گاڈ سے ریلیشن شپ ایسٹیبلش کرتا ہے اور اس کی ورشپ کرتا ہے۔ تو یہ تھا ایک چھوٹا سا کانسیپٹ ایگزسٹینشلزم کے لیے۔ اب ہم ان سارے ویسٹرن فلاسفیز کا کنٹریبیوشن ٹو ایجوکیشن پڑھیں گے، وہ ہم ڈسکس کریں گے کل۔ آج کے لیے فی الحال اتنا ہی، تھینک یو۔